क्लेम आपने 2024 के इंतखाबात से पहले भी किया था कि वाइप आउट हो जाएंगे और सफाया हो जाएगा उनका, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। तो अब अगर पीटीआई इस इलेक्शन में नहीं कॉन्टेस्ट करी, कैसे हम ये इस नतीजे पे पहुंच सकते हैं कि वो फारिग हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता? देखें, जब मैंने ये आपको कहा कि जब उन गलियों में उन लोगों को देखे ना, ये जो लोग पीटीआई में 2024 में थे, यानी अगर उनका वोट और हमारा वोट देखे ना, एक तो ये है कि अगर किसी हलके में पीटीआई का जो है वो 1 लाख जो है वो 20,000 या 25,000 वोट है, तो पीएमएलएन का भी मैंने अपने हलके से 1,15,000 वोट लिया है। इसी तरह से दूसरे हलकों में हमारे लोगों का किसी का 90,000, किसी का 95,000। तो मामला ये है कि ऐसा तो नहीं है क्योंकि पीएमएलएन का सफाया हो गया, सही। इनका वोट एक और लाख ये जो दस अभी हजार था आलिया साहिबा ने कहा और है पीएमएलएन का वोट जो है वो 5,000 था, कि ऐसा तो हमारे नहीं है। हमारे दफ्तर सील किए तो जा रहे हैं मामला ये प्रेजाइडिंग है कि ऑफिसर्स के, अगर जरा इसका भी जवाब दे दीजिएगा कि आज जो माहौल हुआ वो चले कह रही है सुन प्रेसिडेंट लें ऑफिसर्स सुन को लें निकाला गया, हमारे पोलिंग एजेंट्स को देखें निकाला गया, रद्दोबदल कर रहे हैं जी। देखें मैं इधर फैसलाबाद में बैठा हूँ। देखिए, फैसलाबाद में और लाहौर में कोई फर्क तो नहीं है ना, एक जैसे लोग, एक जैसी सोच। मेरे हलके में ये चाहें तो मीडिया की टीम बिठा दें, अपनी टीम बिठा दें, ऑडिट करवा लें सही। एक एक पोलिंग स्टेशन का, अगर एक वोट का भी आगा पीछा हो और किसी पोलिंग स्टेशन पे किसी बंदे को पूरे हलके में जी। किसी को किसी ने टच भी किया हो, किसी को कोई जबरदस्ती किसी ने जो है फोन भी किया हो, मैं जिम्मेदार। अच्छा। तो इसके बावजूद अगर कोई प्रोपेगेंडा करना है तो हाँ, जो हमारे मुखालिफ इधर उम्मीदवार था उसकी आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी, वो ऐलान कह रहा था कि जी पीटीआई मेरे साथ है, पीटीआई मुझे वोट देगी। अच्छा। लेकिन पीटीआई के तो लोगों आप ने समझते जो हैं है ये पीटीआई का वो प्रोपेगेंडा है? वापस आए। सही। मुझे जी आली साहब वापस आए। एक मैं तो प्लीज। आपको ये बता सकता हूँ कि जी। जिन लोगों को यानी 9 मई के केसेस में सजा हुई है, उनकी पूरी पूरी फैमिलीज ने जो है वो उन्होंने कहा कि जी हमें हमारे बच्चों से गलती हुई है, वो सही। मैं इसका बहकावे में जवाब आ ले लूं। गए, एक तो उन्होंने आलिया वोट साहिबा, किया है आपने आपने पीएमएलएन के गुफ्तगू लिए। सुनी, वो कह रहे हैं पंजाब में ट्रेंड बदल रहा है कि अब पीटीआई का वोटर नून लीग को वोट दे रहा है, उनको समझ आ गई है। वो कह रहे हैं कि जो जो कल्ट है वो तो आपको वोट दे रहा है, लेकिन जो बाकी लोग हैं अब वो समझ गए कि कारकर्दगी दिखानी है तो मरीम नवाज की तरफ आना है, नूली की तरफ आना है, और फिर ये जो आपकी एहतजाजी सियासत है ये काम नहीं कर रही। इसका भी जवाब दीजिएगा पहले। जी बहुत शुक्रिया। मैंने सुना है राना साहब को, बसद एहतराम में कुछ बातों का जवाब दे दूं। शायद ये बीबी साहिबा की कारकर्दगी ही है जिसकी वजह से नून लीग का इस वक्त पंजाब के अंदर ये हाल हुआ है कि सिर्फ अभी मैं देख रही थी पीपी 98 कम तरीन टर्न आउट, वहां पर अवाम को वोट देने की तरगीब देने के लिए मस्जिदों में ऐलान करना पड़ा। मैंने कुछ वीडियोस इस प्रोग्राम से पहले प्रोड्यूसर साहब से इसलिए शेयर की थी कि मैं चाहती थी कि राना साहब के को जरूर दिखा दी जाए कि वहां पर हालात उस वक्त क्या थे। हालात ये थे, इतना रश था कि वो हंसते हंसते खुद ही से मीडिया बाहर निकल आया था। बाकी तो मैं इनके हल्के का इसलिए कुछ नहीं कहूंगी कि पीटीआई ने वहां पर बायकॉट किया था। बायकॉट का ये हुआ कि जहां पर पहले 1,000-1,200 वोट डला करता था, अब वहां 80-90 वोट डला है, वो तो सबको नजर आ रहा है। दूसरी बात, मेरा सवाल तो इनसे सिर्फ एक सादा सा है। वो सादा सा सवाल ये कि सारे दिन मीडिया चीखता रहा और कहता रहा कि हमें लाहौर के अंदर पोलिंग स्टेशंस के अंदर नहीं जाने दिया गया। सारी फुटेजेस मौजूद हैं, हर जर्नलिस्ट की फुटेज मौजूद है कि हमारे पास कार्ड्स हैं लेकिन जाने नहीं दिया जा रहा। इस वक्त अगर आप आरओ ऑफिस के बाहर देखें तो आरओ ऑफिस के बाहर हमारे ऑपोजिशन लीडर, हमारा उम्मीदवार खड़ा है अपने लॉयर के साथ, उसे अंदर नहीं जाने दिया जा रहा। यहां पर मैं एक क्या 1,000 फुटेज आपको दे सकती हूं जिसके अंदर पुलिस प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को गाड़ियों में बिठाकर बगैर किसी नतीजे के उनको लेकर जा रही है। मैं आपको वो फुटेजेस भी प्रोवाइड कर देती हूँ। सर एक सेकेंड, सिर्फ एक मिनट, जो फैसलाबाद की हैं जिसके अंदर फॉर्म 45 पहले से साइन कराया जा रहा है एक एक घंटा पहले। सो मैंने इसीलिए कहा है कि ये क्या करते हैं, ये मैदान में अकेले भागते हैं, रेफरी को भी साथ मिलाते हैं, एटमॉस्फेयर भी सारा साजगार होता है और उसके बाद अच्छा, कहते मैं हैं कि आलिया जी साहब, हम अब मैं जब हम अपने नुमाइंदों को हम लेंगे और उनसे वेरीफाई भी करेंगे, सोशल मीडिया पे कुछ मैंने भी रिपोर्ट्स देखी हैं। एक लास्ट बात, जी एक जी लास्ट जी जी बात, प्लीज एक लास्ट जी। बात जो मुझे कर लेने दें। सर देखें, हमारी कोई पॉपुलैरिटी नहीं है, हम तो बिल्कुल फारिग है ना। 3 रोजा जमात इस्लामी को आपने इजाजत दी मीनारे पाकिस्तान में अपनी कॉन्फ्रेंसेस मुनक्किद करने में।
ہم 3 سال سے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مینار پاکستان میں ایک جلسہ کرنے دے دیں. آج آپ نے لبرٹی میں پیپلز پارٹی کو ریلی کرنے کی اجازت دی. ہم کدھر کھڑے ہیں؟ ہم کہتے ہیں ہماری مقبولیت ہی نہیں ہے، نہ ہماری مقبولیت ہے نہ ہماری قبولیت ہے. ہاں، ہم صرف اتنا سمجھتے ہیں کہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے، جس نے آج بائیکاٹ مجھے اچھا بائیکاٹ پہ علی صاحب آپ سے ہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں. آج بھی لاہور صرف عمران خان صاحب کا، پنجاب بھی عمران خان مجھے یہ صاحب بتائیے کا. گا کہ اب الیکشن جب گزر گیا تو آپ سمجھتی ہیں بائیکاٹ کا فیصلہ درست ہے؟ کیونکہ جو پنجاب کی حد تک سیٹیں ہیں وہاں پہ آپ نے بائیکاٹ کیا، لیکن ہری پور میں عمر ایوب صاحب کا بھی وہی معاملہ تھا، 9 مئی کے کیس میں ان کو سزا ہوئی اور پھر نااہل کیا گیا، وہاں پہ وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. تو یہ کنسسٹنٹ کیوں نہیں ہے آپ کی پالیسی پنجاب اور ہری پور کے حوالے سے؟ سر دیکھیں، میں پنجاب کی چیف آرگنائزر ہوں. پنجاب میں ہمارا یہ فیصلہ ہوا تھا کہ جہاں جہاں، کیونکہ ہم 9 مئی کی سزاؤں کو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو غلط سزائیں ملی ہیں، اس لیے ہم ان الیکشنز کا میں اس بائیکاٹ سوال سے کر رہا ہوں. آج بھی طلال صاحب نے کہا ہے جہاں پہ آپ کو امید تھی کہ آپ کمپیٹ کر سکتے ہیں، جیت سکتے ہیں، وہاں سے لڑ رہے ہیں، باقی جگہ سے آپ نہیں لڑے، آپ نے بائیکاٹ کا بہانہ بنا لیا. یہ وہ ایلیگیشن لگا رہے ہیں نا پھر آپ پہ. میں آپ کو بالکل یہ بتا رہی ہوں کہ ہم اگر جو بھی الیکشن لڑتے، ہم نے ہر الیکشن نہ صرف جیتنا ہے بلکہ نون لیگ ختم ہو چکی ہے اس وقت پنجاب سے. یہ کہہ رہے ہیں نا، یہ ان کی ترقیاں صرف اشتہاروں، ٹک ٹاکس کے اندر ہیں. اگر اتنا سب کچھ ہوتا تو ان کو ایسے لاز نہ بنانے پڑتے کہ ہم ان سے اشتہاروں کا چلیں اب اس سوال پہ تو نہ میرے کر خیال سے سکیں. بحث برائے بحث ہوتی رہے گی، اور ان کے پاس جواب ہوگا، آپ کے پاس سوال ہوگا، پھر آپ کے پاس جواب ہوگا، ان کے سوال ہوگا. لیکن رانا صاحب ایک بات بتائیں کہ ابھی میں نے جو نمبر بتایا، اگر 5 نشستیں جس پر ابھی آپ آگے ہیں، آپ جیت جاتے ہیں تو آپ کی جو مائنس پیپلز پارٹی اتحادی آپ کے 169 ہو جائیں گی سیٹس قومی اسمبلی میں. ذرا بتائیے گا کہ 8 فروری کو آپ کو لگ رہا تھا کہ جب 1-1.5 سال گزر جائے گا تو ریزرو سیٹس بھی آپ کو مل جائیں گی اور نون لیگ کی اسٹرینتھ، اپنی اسٹرینتھ 131 ہو جائے گی قومی اسمبلی میں؟ شہزاد یہ ایک اتفاق ہوگا، لیکن پی ایم ایل این جو ہے وہ ہمیشہ اس نے کسی جماعت سے کے ساتھ تو بڑی بات ہے، کسی انڈیویجول کے ساتھ بھی اگر اس نے کوئی وعدہ کیا تو اس کو پورا کیا. ہم نے جو کولیشن پارٹنرز کے ساتھ اس گورنمنٹ فارمیشن میں جو بات کی ہوئی ہے، اس میں پیپلز پارٹی بھی ہے، اس میں دوسری جماعتیں بھی ہیں، ہم بالکل اس کے پابند رہیں گے اور گورنمنٹ جو ہے وہ اسی طریقے سے چلے گی جو ایک جی وہ میں نے کہا معاہدہ بھی کہ میں نے کہا مابین کوئی ایسا نظر نہیں پولیٹیکل آ رہا کہ پارٹیز پیپلز ہوا پارٹی تھا. بھی حکومت سے علیحدہ وہ آپ کے ساتھ ہی ہے ٹریجری سیٹ سے. بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن کافی سفر طے کیا آپ نے. 8 فروری کے بعد اب آپ کی آلموسٹ 131 سیٹیں ہو گئی. یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آپ 1.5 سال میں یہ ہوگا معاملہ؟ دیکھیے ایسپیکٹ تو یہ اپنا پی ٹی آئی کا جو ایک غیر سیاسی رویہ ہے، اور جس طرح سے یہ اپنے ایک ایسے رویے کی وجہ سے جو ہے وہ مائنس ہوتے چلی جا رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ شاید اگلے الیکشن تک جو ہے وہ پی ٹی آئی نام کی کوئی جماعت ہی نہ ہو. اور جو ہے وہ یہ لوگ جو سیاست میں جو ہے وہ جس طرح کا یہ اپنا نفرت کو، گالی گلوچ کو اور دوسروں کو جو ہے وہ، یعنی یہ تو ان کا تو نظریہ یہ تھا نا کہ ہم ختم کر دیں گے سب کو اور کسی کو نہیں چھوڑیں گے. تو اب شاید وہ معاملہ جو ہے وہ ان کے اوپر جو ہے وہ چلیں صادق آ جائے. بہت شکریہ تو رانا ثناء اس اللہ قسم کی صاحب. اور صورتحال میں